बाप तुम मक्का। हमारे ख्वाब हमें ले जाते हैं मज़ीद नए ख्वाबों की तरफ, और इस सैराब का कोई इख्तिताम नहीं होता। ज़िंदगी एक रेलगाड़ी है बदलते मिजाज की, जैसे हो मोतियों की एक माला, और जैसे जैसे हम हर एक मोती से गुज़रते हैं हम देखते हैं कि सारे मोती दरअसल मुख्तलिफ रंगों के अदसे हैं। वो दुनिया को अपने रंग में दिखाते हैं, और हर अदसा वही दिखाता है जो उसकी नज़र के सामने होता है। पहाड़ से हम सिर्फ पहाड़ देख सकते हैं, हम उसी की तस्वीर बनाते हैं जिसकी बना सकते हैं, और हम वही देखते हैं जिसे हमने खुद बनाया होता है। फितरत और किताबों को कैसे पढ़ना है ये मर्ज़ी है देखने वाली आँख की। इंसान क्या देखेगा आसमान पे, डूबता सूरज या कोई नज़म? ये मुनस्सर है उसकी फितरत पर। डूबते सूरज हर रोज़ होते हैं, और नज़मों को लिखने की अक्ल भी हमेशा साथ होती है, लेकिन इन दोनों को देखने के लिए बस चंद घड़ियाँ ही होती हैं, और फिर ये डूब जाते हैं। इंसान की फितरत वो लोहे की तार है जिस पर मोतियों की ये माला परोई होती है। क्या फ़ायदा सलाहियत या खुशकिस्मती का अगर फितरत ही सर्द और मशकशुदा हो? क्या फ़ायदा अक्ल का अगर उसका अदसा इतना मोटा हो कि इंसान अपनी ज़िंदगी का आसमान न देख सके? क्या फ़ायदा नए वादे करने का अगर निभाने वाला ही कानून शिकन हो? हम देखते हैं नौजवानों को जो हमसे एक नई दुनिया का वादा करते हैं, वो उसका सैराब दिखाते हैं उसे बहुत शानदार बना के, लेकिन वो इस कर्ज को कभी अदा नहीं कर पाते। वो जल्द मर जाते हैं और हिसाब से बच जाते हैं, या अगर वो ज़िंदा रहें तो वो दुनिया की भीड़ में खो जाते हैं। रेस्टोरेंट की छत से क्रिस्टल बॉल्स की शक्ल के बल्ब लटक रहे थे। सारे को हल्के और नीले सफ़ेद रंग से सजाया गया था। मेज़ों पर उलझे सफ़ेद रुमाल बिछे थे। मरकज़ी दीवार के साथ एक बेनियाज आर्टिस्ट बैठा वायलिन बजा रहा था। उसकी आवाज़ में वेटर की चॉप, कटलरी की झलक, मध्यम सरगोशी और हल्के कहकों की आमेज़िश भी सुनाई देती थी। ऐसी एक मेज़ पर बीरबल फरीद बरजमान था। उसके घुंघराले बाल जल से पीछे जमे थे। बिना टाई के स्याह सूट पहने वो टेक लगा के बैठा उंगलियों में क्रिस्टल की सजावटी गेंद को घुमाते हुए दासी से कह रहा था, और फिर मेरे फादर की डेथ हो गई। चूँकि मैं इकलौता बेटा था इसलिए वो सारी जिम्मेदारी मेरे कंधों पर डालकर चले गए। कहते हुए उसने पलकें झुका ली। सामने बैठी लड़की ने फिक्रमंदी से पहलू बदला। उसके बाल जोड़े में बंधे थे और दो लटें सामने गिरती थी। लंबी गर्दन में नेकलेस था और खूबसूरत आंखों में बेपनाह हमदर्दी। तुम कितने अकेले हो गए? उसने अंगूठियों वाला मरमरी हाथ बढ़ाकर उसके हाथ पर रखा। बीरबल ने पलकें उठाई। दोनों की निगाहें मिली। फिर अफसोस से कंधे झुका के रह गया। अकेला कहाँ हूँ, इतना बड़ा कारोबार और इसकी मस्ती मेरे साथ है। गहरी ठंडी सांस खींची। सुबह अपनी आर्किटेक्चर फर्म्स देखता हूँ, शाम में बेकरी, फिर लंदन के कारोबार के मसले। उफ, झुरझुरीली। क्या करते थे तुम्हारे फादर? लड़की ने अपना हाथ नामहसूस अंदाज में वापस खींचा। सफ़ेद और नीली प्लेट करीब खिसकाई जिसमें डेजर्ट रखा था। हमारी इन्वेस्टमेंट मैनेजमेंट फर्म है। उन्होंने इसे लंदन और कतर में शुरू किया था, और कदर गर्दन कड़ाई मैं इसे यहाँ इस्तांबुल लाया हूँ। वाओ! लड़की ने सिल्वर के चमच से डेजर्ट ज़रा सा उठाया और मुंह में रखा। नजरें इसी पे जमी थी। और क्या हॉबीज़ ने तुम्हारी? बीरबल आज़ाना अंदाज में मुस्कुराया। इन सब झमेलों में अपने लिए वक्त ही नहीं मिलता। एक सिगार का शौक़ था, लेकिन मेरे वालिद को पसंद नहीं था, इनके लिए वो भी छोड़ दिया। तुम्हारे वालिद को तुम पर फ़ख्र होगा। वो बहुत अपनाइयत से उसे देख रही थी। और किस चीज़ का शौक़ है? ऊपर से लटकती क्रिस्टल बॉल्स में उनकी मेज़ का अक्सर उल्टा होकर दिखाई दे रहा था। बाइक्स का शौक़ था मुझे, लेकिन फिर ठंडी सांस ली। एक एक्सीडेंट में मेरी टांग टूट गई। उसने फिक्रमंदी से चमचा नीचे रखा। राइट या लेफ़्ट? क्या राइट लेफ़्ट टांग? राइट टांग या लेफ़्ट? राइट। वो संभल के मुस्कुराया। बस उसके बाद से बाइक्स को हाथ नहीं लगाया, हालांकि वो आज भी मेरे गराज में खड़े हैं। सफ़ेद मेज़ पोश पर रखा उसका फ़ोन एकदम जूं जूं करने लगा। माहौल का सारा फसूल टूट गया। बीरबल ने नज़र चुका के देखा। फैज़ी खानम कॉलिंग। उसने पावर बटन को 2 दफ़ा दबाया। कॉल कट के फ़ोन खामोश हो गया। वीकेंड पे भी मेरे सेक्रेटरी चैन नहीं लेने देते। फिर से मुस्कुरा के उसकी तरफ मुतवज्जो हुआ। लड़की ने मुस्कुरा के सर झटका। तुम्हारे जैसे आदमी के यही मसले होते हैं। तुम अपने बारे में बताओ, तुम यहाँ। फ़ोन फिर से वाइब्रेट करने लगा। उसने सबसे पहले बोला एक्सक्यूज़ मी, फिर मोबाइल कान से लगाते साथ ही बोला फैज़ी खानम, मेरी आज की सारी मीटिंग कैंसिल कर दे, मैं एक बहुत अहम डिनर पर। मुस्कुरा के उसे देखा। वो भी पलकें चिपका के मुस्कुराई। और अब आप मुझे तंग नहीं। अल्फाज उसके लबों में रह गए। दूसरी तरफ से कुछ कहा जा रहा था। वट? क्या हुआ माहिर को? उसकी रंगत फाक हुई। वह दबा दबा से चलाया। कहाँ है वो? रुक के सुना। हाँ हाँ, मैं पहुँच रहा हूँ। तेज़ी से फ़ोन रखा और जल्दी जल्दी वॉलेट खोलने लगा। लड़की ने तशवीश से उसे देखा। माहिर कौन? मेरा बड़ा भाई। उसने चंद नोट निकाल के मेज़ पर रखे। उसके हाथ कपकपा रहे थे। भाई? सारा शहर छन से टूटा। तुमने कहा तुम इकलौते। उसके माथे पर बल पड़े।
बीरबल नोट रखते हुए उठा और कुछ कहे सुने बगैर तेजी से बाहर की तरफ लपका। बीरबल, तुम मुझे यूं छोड़ के नहीं जा सकते। बीरबल वो अपनी जगह पर खड़ी तभी आवाज़ में घुराई थी, लेकिन वो दौड़ते कदमों से बाहर जा रहा था। इर्द गिर्द के लोग मुड़ मुड़ के देखने लगे थे। बिगड़े तासुरात के साथ वापस बैठी सफ़ेद और नीली प्लेट में बचा हुआ डेजर्ट उसको देख के मुस्कुरा रहा था। ये एक छोटे से अपार्टमेंट का टेरेस था। यहाँ से हमसाया अपार्टमेंट बिल्डिंग्स की छतें साफ दिखाई देती थी। टेरेस पर एक सादा सा झूला रखा था जिसकी लकड़ी पर फेरी लाइट्स लगी थी। झूले पर आरामदायक कुशन रखे थे और सामने मेज़ पर लैपटॉप स्क्रीन पर नेटफ्लिक्स का सुर्ख एन रुका हुआ था। साथ ही कैरेमल पॉपकॉर्न का भरा हुआ प्याला धरा था जिससे खुशबू उठ रही थी। टेरेस पर बना एक छोटा मगर आरामदायक सा सेट अप वीकेंड का ऐलान कर रहा था। दफ्तर में अंदरूनी दरवाजे से शबनम आती दिखाई दी। पैरों में कपड़े के चप्पल पहने, बालों को तोले की पगड़ी में लपेटे, वो नाइट सूट में मलबूसी। ये एक फखरिया नज़र उसने अपने जगमगाते हुए झूले पर डाले, फिर सर उठा के सियाह आसमान को देखा जहाँ चंद तारे दिखाई दे रहे थे। सारा हफ्ता मुझे इस रात का इंतज़ार रहता है। बिलाहर आज मुझे माहिर बेनामी भला तंग नहीं करेगी। वो लाहौर जा रहा था और वैसे भी वो वीकेंड पर उसको कम ही तंग करता था। वो मुस्कुरा के झूले पर यूँ बैठी कि कुशन में धंसी गई और मैं पैर मेज़ पर रख लिए। फिर लैपटॉप गोद में रखा और एयरफोन्स कानों में घुसा लिए। 2.5 घंटे की किस्त देखने के लिए पॉपकॉर्न बनाती हूँ और 2.5 मिनट में ख़त्म भी हो जाते हैं। लेकिन खैर, उसने सच झटका खूब सेट होकर बैठने के बाद स्क्रीन ऑन की। जहाँ से रिश्ता पिछले वीकेंड पर टूटा था वहाँ से जोड़ा। टर्न टू फ़ोन एकदम से चीखा तो हाथ से पॉपकॉर्न के टुकड़े दूर जा गिरे। शबनम ने बदमज़ा होकर मोबाइल उठाया। बीरबल कॉलिंग। इस वक्त मैं नहीं उठा रही, जितनी मर्जी कॉल कर ले। मोबाइल साइलेंट करके उसने वापस स्क्रीन को देखा, लेकिन इर्तिकास टूट चुका था। कॉल फिर से आने लगी तो शबनम ने उफ़ अल्लाह मियाँ कहते हुए फ़ोन झपट के उठाया। ने बीरबल ने वो ज़ोर से घुराई। क्या बीरबल, क्या क्या? दूसरी तरफ कहे जाने वाले अल्फाज सुनकर शबनम के चेहरे की बेजारी अनका हो गई और धीरे धीरे उसकी रंगत बदलने लगी। आंखें फैल गई और लब खुले के खुले रह गए। अगले ही लम्हे उसने तेज़ी से टांगें नीचे उतारी, लैपटॉप मेज़ पर रखा, जल्दी से पैर स्लीपर में घुसेड़े और उठकर अंदर भागी। फेरी लाइट से सजा झूला, कैरेमल से सजे पॉपकॉर्न और साकुन हुई स्क्रीन मायूसी से उसे दूर जाते देख रहे थे। सरियार पुलिस स्टेशन के बाहर जलती बुझती बत्तियों वाली कार्स आती जाती दिखाई दे रही थी। पुलिस स्टेशन कई मसला था और इसका हर फ्लोर मुख्तलिफ जराइम के लिए मुख्तस था। होमिसाइड फ्लोर पर एक बड़ा सा हॉल बना था जिसमें जगह जगह डेस्क लगे थे। कुछ लोग फाइल लिए इधर उधर जा रहे थे, कुछ कंप्यूटर्स के सामने झुके थे। ऐसे में कोने में एक ऑफिस था जिसके स्लाइडिंग डोर खुले थे। बाहर बॉश कॉमसर चीफ इंस्पेक्टर की तख्ती लगी थी। अंदर एक बड़ी मेज़ के पीछे परचमान चंगेज़ फ़ोन का रिसीवर कान से लगाए हुए यूँ बैठा था कि बूट मेज़ पर रखे थे। गिरबान के 2 बटन खुले थे और हाथ में सिगरेट था। वो बिगड़े तासुरात के साथ किसी से फ़ोन पर बात कर रहा था। कॉल ख़त्म हुई तो उसने रिसीवर रखा और सिगरेट की राख को एस्ट्रे में झटका। फिर खुले दरवाज़ों के पार हाल कमरे को देखा जिसकी एक दीवार पर ऊंचा घड़ियाल नस्ब था। वक्त की सुइयां देखकर चंगेज़ ने बेजारी से मुंह पर हाथ रखकर जमाई रुकी। फिर एक असिस्टेंट फाइल लिए अंदर आता दिखाई दिया तो उसने बूट नीचे उतारे। बाश कॉमसर भी। एक बात पूछो? असिस्टेंट ने फाइल उसके सामने रख कर खोली और साथ ही दांत निकाल के मुखातिब किया तो चंगेज़ सुस्ती से सीधा हुआ और कलम निकाला। पूछो। लोग मरने के लिए वीकेंड का इंतखाब क्यों करते हैं? चंगेज़ ने इसी बेजारी से सर झटका। क्योंकि इस्तांबुल वालों के पास सारा हफ्ता मरने के लिए वक्त नहीं होता। वीकेंड पे वो अपनी बोरिंग ज़िंदगी से फ़रार के लिए ये खूब अल्कोहल पीते हैं, फिर किसी बार में आपस में लड़ पड़ते हैं या सड़कों पर निकल जाते हैं। कोई किसी गाड़ी के नीचे आ जाता है, कोई गुस्से से मैं दूसरे को मार देता है। साइन करके फाइल पर धकेली तो मेज़ पर रखा मोबाइल बजने लगा। अभी देखना, रात 2 बजे के बाद ऐसे ऐसे एक्सीडेंट केसेस आने लगे कि जैसे बारिश के बाद कीड़े निकल आते हैं। ताहर से कहते हुए उसने मोबाइल उठाया। नाम पढ़ के तेवरियाँ मजीद चढ़ गई। फ़ोन कान से लगाती वो शुरू हो गया। बीरबल, मैं तुम्हें आखिरी दफ़ा बता रहा हूँ, मैं तुम्हारे लिए किसी लड़की का बैकग्राउंड चेक नहीं करवा रहा। हर हफ्ते तुम नई लड़की का नाम दे देते हो। मैं अगले अल्फाज सुनकर उसकी बोलती ज़बान रुकी। वो एकदम उठ खड़ा हुआ। कौन सा अस्पताल में आ रहा हूँ? चाबी और जैकेट उठाए वो तेज़ी से मेज़ के पीछे से निकला। सिगरेट नीचे गिर गई। अगली लम्हे उसका बूट सिगरेट के टुकड़े को रौंद कर आगे बढ़ गया। क्या हुआ कॉमसार भैया? सिरसन ने पीछे से पुकारा। मेरे दोस्त का एक्सीडेंट हो गया, मैं वहीं जा रहा हूँ, तुम लोग पीछे से संभाल लेना। आवाज़ लगाता वो दौड़ते कदमों से लिफ्ट की तरफ जा रहा था। डेस्क पे काम करते एक ऑफिसर ने मुड़ से जाते देखा, फिर अफसोस से सर दाएं बाएं हिलाया। वीकेंड नाइट। साथ बैठी लड़की ने भी चिच की आवाज़ के साथ शाने चुकाए। मुड़े सर वापस घूम गए और सब अपने अपने कामों में मसरूफ़ हो गए। सैलून के इस फेशियल रूम की छत तेज सफ़ेद बत्तियों से रोशन थी। सफ़ेद बेड पर जरीना लंबी लेटी थी। उसने सैलून का गाउन पहना हुआ था और माथे पर मखमली बैंड चढ़ा के बालों के चेहरे पर आने से रोक रखा था। दोनों दाएं बाएं फैला रखे थे और 2 लड़कियां बहुत महारत से उनका मसाज कर रही थीं। खुद वह गर्दन पीछे को फेंके आंखें बंद किए हुई थी। सर के पीछे खड़ी एक सफ़ेद कोट वाली लड़की इसके चेहरे पर सुनहरी पेस्ट लगा रही थी।
ठंडा पेस्ट चेहरे पर लगा तो जरीना ने नज़ाकत से सिसकारी भरी, ये ठंडा है। हमारा 24 कैरेट गोल्ड फेशियल आपको इतना पसंद आएगा कि आप बार बार आएंगी। देखते हैं, जरीना ने बंद आंखों से इशारा किया। दरवाजे पर दस्तक हुई तो इस फेड कोट वाली लड़की ने चौंक कर उसकी तरफ देखा। दरवाज़ा खुला, फिर एक गर्दन ने अंदर झाँका। जरीना हानम के लिए रिसेप्शन पर कॉल आई है। जरीना की आंखें बंद रही लेकिन शानी शिकन आलूद होगी। अपने स्टाफ को समझाओ मेलिसा, क्लाइंट अपना फ़ोन इसलिए ऑफ करता है ताकि सर्विसेज के दौरान उसको डिस्टर्ब ना किया जाए। सफ़ेद कोट वाली लड़की ने चौकट वाले लड़के को आंखें दिखाई जाने का इशारा किया, लेकिन वो ढिठाई से जमा रहा। किसी शबनम की कॉल है, वो कह रही है कि माहिर पे एक एक्सीडेंट हो गया है। उसने तेज़ी से आंखें खोली और सीधी होकर बैठी, दोनों हाथ लड़कियों की गिरफ्त से खींच के छुड़ाए। लब शाख के आलम में खुले के खुले रह गए और आंखों में एकदम बहुत से जज्बात उभर के आए। फिर सामने आईने पर निगाह पड़ी तो चौंकी। दाएं गाल पर सुनहरा पेस्ट लगा था, बहुत सा पेस्ट अभी पीछे लड़की के प्याले में था। साफ करो इसको जल्दी जल्दी, वो चलाई। बिना फेशियल के भी उसकी रंगत गुलाबी पड़ रही थी। ये दोहा के एक बुलंदो बाला होटल की लॉबी थी। रात का वक्त और जज्बतियों ने माहौल को खौफनाक बना रखा था। होटल के दाखिली दरवाजों से 4 अफराद अंदर आते दिखाई दे रहे थे। इनमें सबसे आगे अब्दुल मालिक फरीद थे, ग्रे सूट पहने, सफ़ेद ब्राक, बाल जल से पीछे की तरफ जमाए, हमेशा की तरह बेतासर चेहरा लिए। वो इन 3 अफराद के हमरा चलते हुए लॉबी में रखे सोफ़ा की तरफ आए। नज़र उठा के दीवार पर नस्ब घड़ियाल को देखा। बड़ी सुई 11 से ज़रा पीछे थी और वो वक्त की जमा तफरी करते हुए बड़े सोफे पे बैठे और टांग पर टांग जमा ली। चमकते बुर्ज में फानूस का अक्स दिखाई देता था। सर, मीटिंग में बस 5 मिनट रह गए। साथ खड़ा सूट वाला नौजवान झुक के पूछने लगा, आप डिनर हॉल में इंतज़ार करना चाहेंगे? मैं इसी वक्त पे हॉल में जाऊंगा जो तय हुआ था। वो आराम से बैठे थे, उंगलियां सोफे के हाथ पर आदतन चल रही थी, जैसे नादीदा पियानो बजा रही हूँ। इनके एक हाथ में चांदी की अंगूठी थी जिसमें सफ़ेद पत्थर जुड़ा था। इसी पर होटल के दाखिली दरवाजे से कोई भागता हुआ अंदर आता दिखाई दिया। उसने शोफर का यूनिफॉर्म पहन रखा था और सांस फूला हुआ था। पहले उसने बताशी नज़रों से इधर उधर देखा और फिर जैसे ही निगाह लॉबी में बैठे माली पे पड़ी, वो तेज़ी से उनकी तरफ लपका। सर सर, उनके सर पर पहुंच के हामते हुए कहा, आपका फ़ोन ऑफ था। जरीना मैडम ने मुझे कॉल की। हमारे ने गर्दन उठा के कश्मीश नगर उस पर डाली और दूसरी घड़ियाल पर। मेरी मीटिंग में 3 मिनट रहते हैं, जल्दी बोलो। सर, वो हकलाया, रुक के सांस लिया। माहिर का एक्सीडेंट हो गया, उसको इमरजेंसी में अस्पताल ले गए हैं। सोफे के हाथ पे नादीदा पियानो बजाती उंगलियां थाम की। चंद नमी के लिए माहिर फरीद बिना पल के जबकि उसको देखे गया। कहाँ? अल्फाज धीरे से निकले। इस्तांबुल, उसके घर के सामने। हिट एंड रन। अब्दुल मालिक खामोशी से अपने चमकते जूते को देखने लगा जो टांग पर टांग जमाने के बायस ऊपर उठा हुआ था। उनका चेहरा बिल्कुल बेतासुर था। सर, मैं मीटिंग कैंसिल कर देता हूँ, सेक्रेटरी परेशानी से कहता जगह से उठा, और मजमूआ अल फरदान के नुमाइंदे से कह देता हूँ कि हम चंद दिन बाद मीटिंग रख लेंगे। वो खामोशी से अपने बूट को देखेंगे। सेक्रेटरी अब मोबाइल रोशन करके कुछ देख रहा था। दोहा से इस्तांबुल के लिए पहली फ्लाइट रात 11 बजे निकलेगी। सीट बुक करवा दूँ? नहीं, उनका लेजर ठंडा था। सेक्रेटरी रुक के ने देखने लगा। सर, मीटिंग के साथ डिनर भी है, 3 घंटे लग जाएंगे। फ्लाइट मिस हो गई तो अगली फ्लाइट कल दोपहर की होगी। और तुमने वो किताब पढ़ी है, रिच डैड पुअर डैड? वो कोट का बटन बंद करते हुए उठे सेक्रेटरी को बगौर देखा। उसका सर नफ़ी में हिल गया। जानता था, इसीलिए तुम सारी उम्र एक सेक्रेटरी रहोगे अमार, क्योंकि तुम्हारे पास मेरे भाई जैसा कोई बाप नहीं था जो तुम्हें ये समझाता कि अल्फरदान ग्रुप के साथ महीनों पहले तय की गई मीटिंग कैंसिल करना हमाकत से कम नहीं होता। लेकिन सर, माहिर अस्पताल में है। अगर मैंने ये मीटिंग छोड़ी तो माहिर मुझे कभी माफ़ नहीं करेगा। हम कल दोपहर की फ़्लाइट ले लेंगे। वो 2 कदम आगे बढ़े, फिर हाथ सोफे की पुश पर रखा जैसे चक्कर सा आया और बर वक्त सहारा लिया। लम्हे पर के लिए कब्र से आंखें बंद की और गहरी सांस अंदर खींची। फिर आंखें खोली तो चेहरा वापस रिपोर्ट बन चुका था, अलबत्ता हाथों में मामूली से कपकपाहट थी। वो आगे बढ़ गया और सेक्रेटरी हक्का पक्का सा पीछे भागा। शोफर मुलायमती नजरों से उनको जाते देखता रहा। ऐसी भी क्या पैसे से मोहब्बत। मुबीन मंजर की बलाई मंजर पर बने स्टूडियो में पुराने पेंट और रोगन की मध्यम खुशबू फैली थी। शेल्फ पर ऊपर तले रखे खाली डब्बे और दीवारों पर चस्पा कागज़। खामोशी से इन दोनों बहनों को देख रहे थे जो बस कमरे में मौजूद थी। माला ज़मीन पर बैठी गर्दन उठाए माही के चेहरे को देख रही थी जो कागज़ हाथ में लिए बेयकीन सी खड़ी थी। तुम इसको पहचानती हो? माही ने सफ़ेद बालों वाले आदमी के चेहरे से नजरें उठा के माला को देखा। 100% तुम्हें नहीं याद? नहीं। ये कौन है ये? वो तेज़ी से उठी, यहाँ तक कि वो इसके बराबर खड़ी हो गई और बेचैन नज़रों से उसका चेहरा टटोला। ये शकूर है, हमारे स्कूल का चपरासी। व्हाट? नामुमकिन। वो बतख के पीछे हटी, फिर तेज़ी से कागज़ खींचा और गौर से स्केच को देखा। अरे हाँ, ये तो शकूर है। उसने ताज्जुब से चेहरा उठाया। ये आमिल नहीं हो सकता, शायद बन गया हो। इंसान किस वक्त किस रास्ते पर चल निकले किसी को मालूम नहीं होता। माला लब काटते हुए इस चेहरे को देख रही थी। जहन के पर्दे पर एकदम बहुत से पुराने दिन लहराने लगे। वो सारे दिन जो यादाश्त के संदूक में महफूज करके ऐसे पक्के ताले लगाए थे कि कभी खुल ना सके, वो अब एक ज़ोरदार आवाज़ के साथ पहला ताला चटकाता। लेकिन शकूर तुम्हें नुकसान क्यों पहुंचाना चाहेगा? माही की सोच में उभरी आवाज़ गूंजी तो बच्चों की शान चुका दिए। एक वजह है उसके पास। वो बड़बड़ाई। माही ने चौंक के उसे देखा। उसकी रंगत सफ़ेद हो रही थी। कैसी वजह?
ایسا کیا ہے جو میں نہیں جانتی؟ اس نے مالا کے چہرے کو کھوجتی نظروں سے دیکھا، لیکن وہ کچھ نہیں بولی، بس کاغذ طے کرنے لگی، دوہرا کر کے طے لگائی، پھر دوسری طے۔ تم پراسرار ہوتی جا رہی ہو مالا، تم نے مجھے وہ راز بھی نہیں بتایا جو تمہیں ماں کی ڈیتھ پہ معلوم ہوا تھا اور جس کے باعث تم اتنی پرسکون تھی۔ وہ کاغذ کو ایک کے بعد ایک تہہ لگا رہی تھی، اب وہ موٹا ہوتا جا رہا تھا، سوئی سے موڑنے میں مشکل ہو رہی تھی۔ اب ہم شکور کو کیسے ڈھونڈیں گے؟ ماہی کھنکاری۔ مالا غائب دماغے سے کاغذ کو دوہرا کر تھی۔ ماہی نے اس کے ہاتھ پر ہاتھ رکھا تو وہ چونکے سے دیکھنے لگی۔ کیا کہا تم نے؟ تم ایک کاغذ کو 7 دفعہ سے زیادہ فولڈ نہیں کر سکتی۔ کشمالہ مبین نے گہری سانس لے کر چیلنج کیا۔ ورڈ کٹ 12 دفعہ کا ہے۔ اور وہ دونوں دھیرے سے ہنس دی۔ ماحول میں چھائی سوگواریت کم ہوئی۔ شکور عامل ہوگا، لیکن وہ کسی کلائنٹ کے کہنے پر ہمارے اوپر عمل کر رہا تھا۔ اس کا کلائنٹ کون ہو سکتا ہے؟ ماہی نے گال پر انگلی رکھی، پھر خود ہی جواب دی، یقیناً کبیرہ طے۔ ہم نے کبیرہ طے کا کیا بگاڑا ہے؟ مالا افسوس سے دیوار پر لگے کاغذوں کو دیکھ رہی تھی۔ ماں اور میں نے ان کا بہت کچھ بگاڑا ہے، اس لیے میری بیٹی کے پیچھے پڑی تھی۔ ہمارے اوپر جادو کروانے والے عموماً قریبی رشتہ دار ہی نکلتے ہیں۔ پھر وہ چونکی جیسے کچھ یاد ہے۔ ماہر کا قریبی چچا۔ گڑبڑا کے تصدیق کی۔ ماہر فرید کا چچا جس نے اوشن خریدا تھا، اسی کے کہنے پر خریدا ہوگا۔ وہ تلخی سے بڑبڑائے۔ اس نے تمہیں کال کی تھی لیکن خود ملنے نہیں آیا تھا، اپنے بھتیجے کو بھیج دیا۔ وہ تمہارا سامنا کرنے سے اعتراض کیوں کر رہا تھا معلوم نہیں؟ کشمانہ نے لا علمی سے شانش کا، یقیناً وہ اوشن آتا رہتا ہوگا، میرا اور اس کا سامنا ہوا ہوگا اور وہ دوبارہ نہیں ملنا چاہتا ہوگا۔ کیا تمہیں اس سے ملاقات یاد ہے؟ نہیں، شاید اس نے اپنا نام نہ بتایا ہو سکتا ہے اس نے ماہر فرید کو بتائے بغیر۔ میں اس کو یا اس کے خاندان کو ڈسکس کرنا نہیں چاہتی، وہ ایک دم بیزار ہو، اور تمہیں میں نے منع کیا تھا اس کے خاندان کو انٹرنیٹ پر اسٹالک مت کرنا، دور رہو میرے مسئلوں سے۔ اس کے بدلتے تیور دیکھ کر ماہی نے جلدی سے اس بات میں سر ہلا دیا۔ ماہی لاکھ منہ پھٹ سے ہی، وہ اس کی بڑی بہن تھی۔ پل بھر کے لیے اسٹوڈیو میں غیر آرام دہ سی خاموشی چھا گئی، پھر ماں بیرا کھنکاری۔ نگینا آنٹی روز بتا رہی تھی کہ اگلے ہفتے زیاد آئے گا تعزیت کے لیے اور اپنی منگنی کے لیے۔ معلوم ہے تمہاری بھی اس سے ملاقات ہو جائے گی۔ مالا پلٹ کے طے شدہ کاغذ کو ایک فولڈر میں ڈالنے لگی۔ میں زیاد سے مل چکی ہوں۔ کب؟ مالا نے تعجب سے پلٹ کو سے دیکھا۔ سہیل کی شادی پر ہم دونوں اس سے ملے تھے، یاد نہیں؟ تب میں اوشن کی مینیجر تھی، میرا دماغ کام میں اتنا مصروف ہوتا تھا کہ یادداشتیں نہیں بنتی تھی۔ کشمالہ نے ایک ٹھنڈی سانس خارج کی، اس میں تلخی بھی تھی اور ماضی کا سینٹالجیا بھی۔ جس دن میں نے کیف کو نوکری دی تھی اسی روز مجھے اوشن سے نکالا گیا تھا۔ پھر سے ٹھنڈی سانس لی، اور اس رات زیاد اور نگینا آنٹی اسلام آباد آئے تھے۔ کچھ یاد کر کے مسکرائے۔ اور وہ براؤنیز لائے تھے، مومانی نے میرا حصہ نکال کے اوپر بھجوایا تھا۔ ایک منظر ذہن کے پردے پہ لہرایا۔ گیلے ٹیرس پر کھڑی براؤنیز کھاتی لڑکی اور نیچے پورچ میں کھڑا ضیاء سلطان، جس نے سر اٹھا کے اوپر دیکھا تھا۔ کیا تم اس کی منگنی پر افسردہ ہو؟ ماہی نے غور سے اس کی مسکراہٹ کو مہموم ہوتے دیکھا۔ میں بس اس عامل کو ڈھونڈنا چاہتی ہوں اور اس سے اپنی ماں کو دی گئی ہر تکلیف کا حساب لینا چاہتی ہوں۔ فولڈر میں رکھے کاغذات کو ترتیب دے رہی تھی۔ ماہی خاموش ہوگی۔ وہ جانتی تھی کہ کشمالہ اپنے گرد کھینچی اونچی دیواروں کو اتنی جلدی نہیں گرتی۔ وہ اس وقت نہ ضیاء سلطان کی بات کرنا چاہتی تھی اور نہ ہی اس انسان کی جسے وہ کیف کہتی تھی۔ ویسے وہ کہاں رہ گیا؟ 2 دن پہلے کہہ رہا تھا کہ تعزیت کرنے ہمارے گھر آئے گا۔ وہ سیڑھیاں نیچے اترتے ہوئے فون پر ماہر کی چیٹ دیکھ رہی تھی۔ اس کی جانب خاموشی چھائی تھی، نہ کوئی پیغام نہ کال۔ کم بخت وہ خفگی سے بڑبڑا کے آگے بڑھ گئے۔ ہسپتال کی راہداری سرد و سفید تھی اور اس میں ڈس انفیکٹنٹ کی بو پھیلی تھی۔ ایک سائڈ پر رکھے بینچز پر وہ چند افراد بیٹھے دکھائی دیتے تھے۔ زرینہ ٹانگ پر ٹانگ جمائے بیٹھی اضطرابی کیفیت میں لمبے بالوں کو مسلسل انگلی پر لپیٹ رہی تھی۔ قریبی بینچ پہ شبنم بیٹھی تھی۔ آج اس کے سر پر سکارف تھا اور وہ دونوں ہاتھ باہم پھنسائے زیر لب کچھ بڑبڑا رہی تھی۔ اس کی آنکھیں کسی پینڈولم کی طرح سامنے دائیں سے بائیں ٹہلتے بیربل پر جمی تھیں۔ وہ ایک ہاتھ سر پر رکھے سفید پڑے چہرے کے ساتھ کبھی ایک کونے میں جاتا کبھی دوسرے میں۔ بیربل بیٹھ جاؤ، تم مجھے اریٹیٹ کر رہے ہو۔ زرینہ نے ٹانگ سے ٹانگ ہٹا کر جوتا زمین پر زور سے رکھا تو وہ رکا۔ چلنا بے ضبط سے اسے گھورتا رہا، پھر شبنم کی دوسری جانب دھپ سے آ کے بیٹھ گیا۔ تم کہاں تھے ویسے؟ سوال پہ اس نے چونک کے شبنم کو دیکھا۔ وہ دعا روک اس کے نئے سوٹ کو مشکوک نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ ایک ورک میٹنگ میں تھا۔ ورک میٹنگ نے کس رنگ کی لپسٹک لگا رکھی تھی؟ اس نے معصومیت سے پلکیں جھپکائی۔ اس نے جواباً تیز نظروں سے شبنم کو گھمایا۔ کم از کم میری کوئی لائف تو ہے، تمہاری طرح ویکینڈ پر نیٹ فلیکس کے ساتھ پاپ کارن نہیں کھاتا۔ یہی کر رہی ہوگی نا تم اس وقت؟ شبنم کا چہرہ سرخ ہوا۔ ہوں ہاں کہہ کے رخ موڑا، اس کی طرف سے موڑ کر دوبارہ سے ہاتھ جوڑ لیے اور زیر لب کچھ پڑھنے لگی۔ تیز قدموں کی آواز پر بیربل جلدی سے اٹھ کھڑا ہوا۔ سامنے سے چنگیز چلتا آ رہا تھا۔ کچھ معلوم ہوا؟ وہ قریباً دوڑ کے اس کی طرف لگا۔ سی سی ٹی وی فوٹیج کے مطابق حملہ آور ایس یو وی کے انتظار میں رکی کھڑی تھی۔ اس کو سڑک کراس کرتے دیکھ اور آگے بڑھی اور ٹکر مار کر نکل گئی، یعنی یہ سراسر قاتلانہ حملہ تھا۔ اس کی آنکھیں بے یقینی سے پھیل گئی۔ چنگیز نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ اس کی نمبر پلیٹ غائب تھی اور چند گلیوں کے بعد وہ ایک ایسی اسٹریٹ میں مڑ گئی جہاں کیمرے نہیں تھے، اور وہیں سے اس کا سراغ ہو گیا۔ لیکن فکر مت کرو، ہم اس کو تلاش کر لیں گے۔ اس نے دھیرے سے بیربل کا کندھا تھپکا۔ کوئی ماہر کو کیوں مارنا چاہتا ہے؟ اس نے کندھا ہلکا
سب پیچھے کیا۔ اس کا دبلا پتلا کندھا چنگیز کے بھاری ہاتھ کی گرفت میں دبوچا ہوا محسوس ہوتا تھا۔ ماہر کے اندر ایک مقناطیس لگا ہے جو مصیبت کو اپنی طرف کھینچتا ہے میرے دوست۔ چنگیز کے چہرے پر افسوس بھی تھا، تکان بھی۔ پھر اس نے بند دروازوں کی طرف دیکھا۔ ڈاکٹرز کیا کہہ رہے ہیں؟ سرجری ہو رہی ہے۔ اس کی بائیں ٹانگ بری طرح متاثر ہوئی ہے۔ اس کی آنکھوں میں گلابی سی نمی بھری۔ وہ ٹھیک ہو جائے گا۔ ماہر بہت سخت جان ہے۔ اس کا ایک دفعہ پہلے بھی بائک ایکسیڈنٹ ہوا تھا، تب اس کی رائٹ ٹانگ زخمی ہوئی تھی۔ رائٹ نہیں، لیفٹ۔ زارا نے اسے گھورا۔ تب بھی اس کی لیفٹ ٹانگ ہی زخمی ہوئی تھی۔ اوہ! بیربل کے لبوں سے ایک طویل اوہ خارج ہوئی۔ چنگیز نے گہری نظر بینچ پہ بیزار سی بیٹھی زرینہ پر ڈالے، پھر اسے کہنی سے تھام کر ذرا فاصلے پر لے گیا۔ یہ سفید بالوں والے مشکوک آدمی کی بیٹی ہے نا؟ اس نے سرگوشی میں پوچھا۔ یہ مشکوک آدمی نہیں، میرا چچا ہے۔ وہ برا مان گیا اور ماہر سے بہت محبت کرتا ہے، کبھی ماہر کو نقصان نہیں پہنچائے گا۔ اور کہاں ہے وہ اس وقت؟ چنگیز نے مینی خیز انداز میں ادھر ادھر دیکھا جیسے اسے تلاش کر رہا ہو۔ بیربل ایک لمحے کو چپ ہوا۔ زہرا کہہ رہی تھی کہ اس کی کوئی بہت اہم میٹنگ تھی۔ ویسے بھی ہم سب یہاں ہیں، اس نے آ کے کیا کر لینا تھا؟ شبنم مشکوک نظر سے ان دونوں کو دور کھڑے سرگوشی میں باتیں کرتے دیکھ رہی تھی۔ ایسے ویسے تمہارے چچا کا ایک پیر جہاز میں ہوتا ہے، کبھی لندن میں تو کبھی استنبول، لیکن آج ویکینڈ نائٹ پر وہ مصروف تھا۔ اللہ اللہ! چنگیز نے دونوں ہاتھ اٹھا دیے۔ مالک کبھی ماہر کو ہرٹ نہیں کر سکتا۔ ہاں، وہ اس سے باتیں چھپا سکتا ہے، وہ اس کو کنٹرول کرنے کی کوشش کرتا ہے کیونکہ وہ ایک روبوٹ ہے، نہ کہ کوئی ویلن۔ اس کا انداز اتنا یقینی تھا کہ چنگیز ایک گہری سانس بھر کے رہ گیا۔ تم بہتر جانتے ہوگے تمام۔ تم لوگ آپس میں کیا بات کر رہے؟ شبنم کی آواز پر وہ دونوں چونک کے پلٹے۔ تمہیں ڈسکس کر رہے تھے، تم آ گئی ہو اس لیے چپ کر گئی ہیں۔ بیربل چل کے بولا۔ شبنم نے خفگی سے اسے دیکھا، پھر ہتھیلی پھیلا کے چنگیز کے سامنے کی۔ ماہر بی کا فون کہاں ہے؟ اوہ ہاں، یہ رہا۔ چنگیز نے ماتھے کو چھوا، پھر دوسرے ہاتھ سے جیکٹ کی جیب سے ایک زپ لاک بیگ نکال کے اس کی طرف بڑھایا جس کے اندر ایک ٹوٹی اسکرین والا موبائل تھا۔ یہ تباہ ہو چکا ہے۔ ایپل کے فون اتنی جلدی تباہ نہیں ہوتے، صرف اسکرین ٹوٹی ہے۔ شبنم فون کو نکال کر الٹ پلٹ کر رہی تھی۔ ذرا دیر بعد اسکرین روشن ہوگی تو وہ فاتحانہ انداز میں مسکرا دی۔ ایپل فار لائف۔ جگمگاتی اسکرین ان لاک ان کو دکھائی۔ کیا کسی کو ماہر کا پاسورڈ کوڈ معلوم ہے؟ نہیں، لیکن اس کی کیا ضرورت ہے؟ ہم سب قریبی لوگوں کو اطلاع کر چکے ہیں۔ اور وہ باغبان کی بیٹی؟ بیربل جہاں تھا وہیں رہ گیا، اسے تو وہ بھول ہی گیا تھا۔ تم اسے بتانا چاہیے۔ چنگیز تیزی سے بولا۔ وہ یقیناً آ جائے گی اور شاید دونوں کے سارے مسئلے حل ہو جائیں، لیکن میرے پاس اس کا نمبر نہیں ہے، میں اسے کیسے اطلاع کروں؟ پھر کچھ سوچ کے اس نے نفی میں سر ہلا دیا۔ میرا نہیں خیال وہ ماہر کے لیے اتنی دور استنبول آنا چاہے گی۔ تم استنبول جانا چاہتی ہو؟ مالا کمرے میں آئی تو خالی بیڈ اس کا منتظر تھا۔ چادر پیشے تھی اور دوائیاں سائڈ ٹیبل سے ہٹا دی گئی تھیں۔ وہ چپ چاپ بیڈ کے کنارے پہ بیٹھی اور چادر پر ہاتھ پھیرا۔ ماں کے ہوتے ہوئے اس کمرے میں کچھ مختلف سا تھا۔ موہت چوکھٹ میں آ کھڑا ہوا، وہ بھی وہی دیکھ رہا تھا جو اس کی نظروں میں تھا۔ وہ ماں کی رونق تھی، بڑوں کی اپنی رونق ہوتی ہے۔ وہ سر جگہ انگلیاں چادر پر پھیرتے ہوئے کچھ محسوس کر رہی تھی۔ ہر کونے سے ان کی آواز آتی ہے۔ کمرے کا دروازہ کھولتی ہوں تو لگتا ہے کہ وہ سامنے بیڈ پر بیٹھی ہوں گی، ٹانگیں نیچے لٹکائے، گود میں دوائیوں کا باکس رکھے، سر جھکائے، الجھی سی کچھ تلاش کر رہی ہوں گی۔ ہم اپنی ماں کو ہمیشہ کاموں میں پھنسا الجھا سا ہی دیکھتے ہیں۔ جب ان کی خدمت کروانے کی عمر آتی ہے تو وہ چلی جاتی ہیں۔ وہ جوکر سے سر ٹکائے اداس نظر آ رہا تھا۔ وہ چوکر سے سر ٹکائے اداس نظر آتا۔ کھڑکی کے باہر پھیلی تاریک رات ان کو اسی اداسی سے دیکھ رہی تھی۔ کیسے نکلیں گے ہم اس فے سے؟ مالا نے پر امید نظروں سے اسے دیکھا۔ کمرے کی سیٹنگ بدل۔ پھر وہ کھنکھارا جیسے ہمت مجتمع کی ہو۔ تم استنبول جانا چاہتی ہو؟ مالا نے چونک کر اسے دیکھا، آنکھیں شنبے سے کٹی ہیں۔ میں کئی دفعہ استنبول جا چکی ہوں، لیکن تم اس حالت میں ویکیشن کا سوچ رہے ہو؟ اسے جیسے برا لگا تھا۔ نہیں، میں استنبول منتقل ہونے کی بات کر رہا ہوں۔ مجھے ترکی میں ایک فیلوشپ کرنی ہے۔ ماں کی وجہ سے ہر سال چھوڑتا رہا، اب جا سکتا ہوں، لیکن تمہیں چھوڑ کے نہیں۔ تم ساتھ چلنے کی حامی بھرو تو میں اپلائی کروں گا۔ تم ماں کے غم سے فرار چاہتے ہو، حالانکہ اس غم سے کبھی فرار نہیں ملتا۔ میں بس لاہور میں نہیں رہنا چاہتا، لیکن مجھے ابھی یہاں رہنا ہے۔ چند کام ہیں جو مجھے کرنے ہیں۔ وہ بولی تو چہرہ ایک دم سپاٹ ہو گیا، کچھ تلخ سا تھا جو کمرے کی خاموشی میں گھلتا چلا گیا۔ سوچ لو، یہاں رہ کے صرف تم اپنی مینٹل ہیلتھ خراب کرو گی۔ وہ نرمی سے زور دیتے ہوئے پلٹ گیا، پھر کچھ یاد آنے پر واپس پلٹا۔ کیف کا فون آیا تھا جنازے والے دن، تعزیت کے لیے۔ وہ ایک دم چونکی، دل کو جیسے کسی نے مٹھی میں لے لیا۔ وہ بہن بھائی آج کل ایک دوسرے کو بتاتے رہتے تھے کہ فلاں کا فون آیا ہے، فلاں کا نہیں آیا، کس نے جنازے میں شرکت کی، کس نے نہیں کی۔ ہر پاکستانی گھرانے کی طرح ان کو بھی ہر اس شخص کو یاد رکھنا تھا جو ان کے برے وقت میں ساتھ تھا اور جس نے پلٹ کر پوچھا بھی نہیں۔ موہت اطلاع دے کر آگے بڑھ گیا اور وہ جہاں تھی وہیں بیٹھے رہ گی۔ وہ موہت کو کال کر سکتا تھا تو ایک کال مجھے بھی کر سکتا تھا، لیکن نہیں، نہ کال کی نہ خود آیا۔ وہ خود سے بڑبڑائی تھی، آنکھیں بھیگنے لگی۔ کچھ تھا جو بہت برا لگا تھا اسے، نہ جانے کیوں یقین سا تھا کہ وہ آئے گا، کال نہیں کرے گا، لیکن ایک دن وہ اچانک سے ڈور بیل بجنے پر دروازہ کھولے گی تو وہ سامنے کھڑا ہوگا۔ لیکن وہ ہمیشہ کی طرح اس بار بھی کیف کے بارے میں غلط تھی۔
ایک دم تیز پانی کے گرنے کی آواز نے اس کا ارتکاز توڑا۔ مالا نے چونک کے باتھ روم کی سمت دیکھا، وہاں کوئی نہیں تھا۔ پھر وہ دھیرے سے اٹھی اور قدم قدم چلتی باتھ روم تک آئی۔ نیم وا دروازہ پورا دھکیلا، سنک کا نل کھلا تھا اور پانی تیز دھار سے نیچے گر رہا تھا۔ وہ آگے بڑھی اور سختی سے نل بند کیا۔ پھر پلٹی ہی تھی کہ ٹوٹی کے گھومنے کی آواز آئی اور نل دوبارہ چل پڑا۔ ایک گہری سانس لے کر کشمالا مبین واپس پلٹی۔ چہرے پر نہ کوئی خوف تھا، نہ کوئی پریشانی تھی۔ تمہیں لگتا ہے تم مجھے ڈرا سکتے ہو، وہ بھی پانی کے ایک نل سے؟ وہ آگے بڑھی اور ٹوٹی زور سے گھمائی، لیکن مخالف سمت، ایسے کہ نل پورا کھل گیا۔ پانی کی دھار مزید تیز ہوگی۔ لو، کھل گیا نل۔ مزید کیا کرنا ہے؟ میرے گھر کے شیشے توڑنے ہیں؟ توڑو نہ توڑو۔ وہ دائیں بائیں خالی باتھ روم میں دیکھتے ہوئے زور سے گرائی۔ کیا کر سکتے ہو تم؟ مجھے ڈرانا چاہتے ہو؟ ڈراؤ نہ۔ آؤ پھر سے پکڑو میری گردن۔ او اطراف میں دیکھتے ہوئے گول گول ایڑیوں پر گھوم رہی تھی۔ تم ایک بیوقوف اور ڈرپوک مخلوق ہو۔ میں نہیں ڈرتی تم سے۔ وہ عامل جس کے تم غلام ہو اور جس کے کہنے پر تم نے میری ماں کو اذیت دی تھی، جا کے اس کو میرا ایک پیغام دے رہا۔ اس کی گھراہٹ بلند ہو رہی تھی۔ اسے وہ کہنا وہ تیار رہے، مجھے اس کا چہرہ معلوم ہے، میں اسے ڈھونڈ نکالوں گی۔ وہ جسے آج تک کوئی نہیں ڈھونڈ سکا، میں اسے ڈھونڈوں گی۔ چہرہ گلابی ہو کے تمتما رہا تھا۔ ایک جھٹکے سے نل بند ہو گیا اور دھاڑ سے باتھ روم کا دروازہ مارتی ہوئی کمرے میں واپس آئی۔ نل دوبارہ نہیں کھلا۔ اب ہر طرف خاموشی تھی، کوئی آہٹ نہیں، کوئی چاپ نہیں، بزدل۔ وہ بستر پہ بیٹھی تو چھن سے ایک منظر آنکھوں کے سامنے آیا۔ وہ دونوں کافی شاپ میں آمنے سامنے بیٹھے تھے۔ بری آنکھوں والا مرد اسے اپنی کہانی سنا رہا تھا اور مشکوک نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ اس کا نام سرکار ہے، یعنی اس کے کلائنٹ اسے سرکار کے نام سے جانتے ہیں۔ میرا سوتیلا باپ اس کا کلائنٹ تھا، لیکن وہ بھی اس کی اصل شناخت سے واقف نہیں تھا۔ مجھے اتنا معلوم ہے کہ وہ ایک بوڑھا جادوگر ہے۔ اس کے بال سفید اور رنگت سیاہی مائل ہے اور وہ سر پر ایک نارنجی رومال لپیٹتا ہے۔ اس نے بہت سے خاندان توڑے ہیں، بہت لوگوں کو اذیت دی ہے، لیکن اسے آج تک کوئی نہیں ڈھونڈ سکا، میں بھی نہیں۔ کافی شاپ میں بیٹھی لڑکی اسے مشکوک نظروں سے دیکھ رہی تھی، لیکن اس وقت اپنے بیڈ پہ بیٹھی لڑکی کی آنکھوں میں شک نہیں تھا، صرف چبھن تھی۔ کیا وہ سچ کہہ رہا تھا؟ کیا وہ خود اس عمل کا کلائنٹ نہیں تھا؟ کیا وہ خود البم میں موجود لڑکیوں پر ظلم کرنے والا نہیں تھا؟ اس نے سر جھٹکا۔ شاید وہ سچ کہہ رہا ہو، لیکن کیا فرق پڑتا ہے؟ اس نے مجھے دھوکہ دیا، کئی ماہ مجھ سے جھوٹ بولا، میرا ریستوران چھینا، اپنے اور سرکار کے کھیل میں مجھے کیوں شامل کیا؟ میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گی کیف۔ پھر اطراف میں دیکھا، اس کا کمرہ خالی تھا، لیکن وہ چاہتی تھی کہ سرکار نامی اس عامل کے چیلے اس پر نظر رکھے ہوئے تھے۔ وہ جیسے کوئی نہیں ڈھونڈ سکا، اسے میں ڈھونڈوں گی۔ وہ لیٹ گئی اور ماتھے پر بازو رکھ کر آنکھیں موڑ لیں۔ وہ اب خوفزدہ نہیں تھی، اس کی ماں چلی گئی تھی، اب کھونے کے لیے کچھ نہیں بچا تھا۔ بصارت اندھیر ہوئی تو ایک منظر ذہن کے پردے پر چلنے لگا۔ اندر کمرے میں ماں کی میت رکھی تھی اور نائٹ سوٹ میں ملبوس کچن کاؤنٹ کے پاس کھڑی تھی۔ اس کے سامنے کٹے ہوئے بالوں والی مسکراتی ہوئی ڈاکٹر سلیمہ کھڑی تھی۔ ان کے لب دھیرے دھیرے ہل رہے تھے۔ کیا میں تمہیں ایک ایسا راز بتاؤں جو ان بچوں کو معلوم ہوتے ہیں، جن کے ماں باپ ان کے سامنے مر جاتے ہیں؟ میرے والد کی ڈیتھ اس وقت ہوئی جب میں بہت چھوٹی تھی سلیمہ آنٹی، تب تو مجھے ایسا کوئی راز معلوم نہیں ہوا۔ کچن کاؤنٹر کا منظر ہوا میں تحلیل ہو گیا۔ ایک آنسو آنکھ سے نکلا اور گردن پر لڑکتا چلا گیا۔ ایک آنسو کا رنگ شفاف پانی جیسا تھا اور اس شفاف پانی میں دھنک کے ساتوں رنگ مقید تھے۔ ان رنگوں کے اندر ایک اور منظر جنم لینے لگا، عورتوں اور مردوں کا ایک ہجوم۔ بس صحن میں رکھی چارپائی، اجلے سفید کفن میں لپٹا ایک بند آنکھوں والا مردانہ چہرہ، چارپائی کی پائنتی کے ساتھ بیٹھی ایک فریبہ سی لڑکی جس کی آنکھیں سبز تھیں اور کلائیوں میں سونے کی کنگن تھے۔ وہ سر جھکائے دھیمی آواز میں روئی جا رہی تھی۔ ذہن کے دوسرے کونے پر وہ کھڑی تھی، ایک چھوٹی سی سبز آنکھوں والی لڑکی جس نے بالوں کی اونچی پونی بنا رکھی تھی۔ اس کے کندھے کے ساتھ ایک لڑکا کھڑا تھا جو قد میں اس سے چند انچ چھوٹا تھا۔ ساتھ بچھی چارپائی پہ ایک ننھی سی لڑکی سو رہی تھی جو کافی صحت مند اور بھرے بھرے گالوں والی تھی۔ تم بڑی ہو کشمالا، ایک بوڑھی خاتون جو اس چارپائی پر پیر لٹکائے بیٹھی تھی اس کا ہاتھ تھام کے محبت سے کہنے لگی، بڑی؟ وہ جب بھیگی آنکھوں سے دور صحن میں رکھی میت کو دیکھ رہی تھی، چونک کے انہیں دیکھنے لگی۔ ہاں تم بڑی ہو اور یہ چھوٹی۔ بڑا بہن بھائی باپ کی جگہ ہوتا ہے۔ اب یہ دونوں نہ صرف تمہاری ماں بلکہ تمہاری بھی ذمہ دار ہے۔ اس نے ناسمجھی سے سر ہلا دیا اور آنکھ سے آنسو نکلا، ہتھیلی کی پشت سے رگڑ دیا۔ دیکھو بیٹا، اب تمہارا باپ نہیں رہا، اب تم لوگوں کو قدم پھونک پھونک کے رکھنا ہوگا۔ کسی دوسری خاتون نے سرگوشی کی اور وہ چونک کے انہیں دیکھنے لگی۔ اب تم لوگ اپنے کزن سے کبھی مت لڑنا، بالخصوص اپنے ماموں اور ان کے بچوں سے بنا کے رکھنا۔ پہلے مبین تمہارے سر پہ تھا، اب وہ نہیں ہے، اس لیے نہ ددیال میں کسی کو شکایت کا موقع دینا، نہ نلیہار میں۔ ہاں بیٹا، تم نے اپنے بہن بھائیوں کا خیال رکھنا، اپنے خاندان کے ساتھ جڑے رہو گے تو سب ٹھیک رہے گا۔ کسی سے نہیں لڑنا، کسی سے نہیں لڑنا۔ اس نے زیر لب دہرایا۔ کشمالا نے آنکھیں کھولی، ایک اور آنسو گال سے لڑک کے نیچے گرا۔ چارسدہ کا صحن غائب ہو گیا اور وہ لاہور میں اپنے کمرے میں لیٹی تھی۔ اس کے اور اس کے کم علم اور تنگ ذہن رشتہ دار خواتین کے درمیان بہت سے فاصلے تھے۔ کئی برس کی تعلیم اور ایک طویل عرصے تک ورکنگ وومن ہونے کا فاصلہ، ہائی سوسائٹی کے ایکسپوجر اور دنیا گھومنے کا فاصلہ۔ وہ ان سے بہت دور جا چکی تھی، لیکن کیا واقعی کچی عمر میں ذہن پر لگی پکی لکیریں تعلیم اور تجربے سے مٹ جاتی ہیں؟ یہ اسپتال کا ایک مرتب کاریڈور تھا۔ یہاں پرائیویٹ رومز کے دروازوں کی قطار نظر آ رہی تھی۔ ہر کمرے کے باہر آرام دہ صوفوں کا ایل بنا تھا۔ وہ سامنے رکھی میز پر تازہ پھول سجے تھے۔ کونے میں ایک ریسیپشن سی جہاں پر بیٹھی
खूबसूरत लड़की से इजाज़त के लिए आने वाले मेहमान अपने मरीज़ का रूम नंबर पूछते मतलूबा कमरे तक चले आते। अगर मरीज़ के मेहमान ज़्यादा हो जाते तो कुछ लोगों को कमरे के बाहर एल शेप सोफ़ा पर बैठा दिया जाता, लेकिन चूँकि ये उमरा का प्राइवेट एरिया था इसलिए यहाँ दाखिल मेहमानों की इजाज़त करने वाले जिस तेज़ी से आते इसी तेज़ी से वापस पलट जाते थे। अक्सर कमरों में उमरा के बूढ़े वालिदैन दाखिल थे जिनके बच्चों ने इनके लिए तनख्वाहदार टेंडर रखे हुए थे। खुद वो कम कम ही चक्कर लगाते क्योंकि जब वो छोटे थे तो इनके वालिदैन के पास इनके लिए वक्त नहीं होता था। आज इनके पास इस वक्त की कमी थी। ऐसे में किसी भी कमरे के सामने बने सिटिंग एरिया पर रश ना लगा था, सिवाय रूम नंबर 555 के। ये सोफ़े गुज़िश्ता 3 दिन से खाली नहीं हुए थे। मेज़ पर रखे गुलदस्ते के साथ कॉफ़ी के कप, खाली कप रखे थे। एक सोफ़े पर बीरबल बरजमान था। रफ़ टी-शर्ट और जीन्स पहने घुंघराले बाल उलझे-उलझे से लग रहे थे। जैकेट साथ रखी थी, आंखों से लगता था कि वो कई दिन से नहीं सोया। सोफे के दूसरे किनारे पर शबनम बैठी टूटी स्क्रीन वाले फ़ोन को हाथ में घुमा रही थी। बीरबल के बरक्स वो हर रोज़ की तरह साफ़ सुथरे लिबास में ताज़ा दम नज़र आती थी। दफ्तर रूम 555 का दरवाज़ा खोला और चंगेज़ बाहर आता दिखाई दिया। वो सर झुकाए एहतियात से फर्श पर रखी एक तार को भूर रहा था। वो एक कॉर्नर लैंप की तार थी जिसके करीब कोई स्विच ना था, सो इसको चौखट के ऊपर दीवार से गुजारा गया था। लेकिन गुज़िश्ता रोज़ वो नीचे गिर पड़ी थी और तब से चौखट पर पड़ी थी। जो भी अंदर जाए ध्यान से जाए वरना लैंप की तार से अड़कर गिर सकता है। उसने कोफ्त भरे अंदाज में बाहर आकर इतला दी। मैं एक बार गिर चुका हूँ। बीरबल ने एक हाथ बुलंद किया। मैं भी। शबनम ने महज एक उंगली बुलंद की। तुम 2 दफ़ा गिरी हो और मैंने दोनों दफ़ा देखा था। शबनम ने खफकी से उसकी तरफ से रुख मोड़ा और चंगेज़ की तरफ मुतवज्जो हुई। क्या माहिर भाई इस कंडीशन में है कि हम उनसे बात कर सके? चंगेज़ जवाब दिए बिना रिसेप्शन तक गया और कोनिया के बल काउंटर पर झुका। क्या कोई रूम नंबर 55 के कॉर्नर लैंप की तार फिक्स कर सकता है? वो कल से रास्ते में पड़ी है, कोई इससे अड़कर जख्मी हो सकता है। अल्लाह अल्लाह। वो दोनों हाथ उठा के ताके कहा और सर झटकता पलट गया। लड़की ने सर हिला के फ़ौरन से रिसीवर कान से लगाए। फिल्मों में तो ऐसे नहीं होता। चंगेज़ वापस एल शेप सोफ़ा तक आए तो शबनम नाराज़ नजर आई। क्या होता है फिल्मों में? मरीज़ को जैसे ही होश आता है उसके करीबी लोग उससे मिलते हैं और वो आहिस्ता से आंखें खोलकर इनको देखता है। चंद अपराहियत भरी बातों को दबाते होते हैं। वो खफकी से कह रही थी, और यहाँ जब से सर्जरी के बाद माहिर को होश है उसने एक दफ़ा भी हम में से किसी को नहीं देखा। वो सिर्फ दर्द से चलाई जा रहा है क्योंकि उसको दर्द हो रहा है। शबनम खानम, वो सोफे पर बैठते हुए समझाने वाले अंदाज में कहने लगा, तुम्हारी फिल्मों में हर जख्म के साथ हीरो की बर्दाश्त बढ़ती जाती है, लेकिन हकीकी ज़िंदगी में ऐसा नहीं होता। इंसान की दर्द बर्दाश्त करने की हिम्मत हर नई तकलीफ पर कम हो जाती है। ये माहिर का पहला एक्सीडेंट नहीं है। इस चीज़ की तकलीफ बहुत ज़्यादा है, इसलिए इसे दवाओं के ज़रिए से सिलाई रखने में ही बेहतरी है। मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि माहिर दर्द से इतना चला सकता है। शबनम ने दोनों कानों को छुआ। थोड़ी देर के लिए सिटिंग एरिया में खामोशी छा गई। वो दोनों अपने अपने फ़ोन्स पर लगे थे। दफ्तर शबनम खंकारी, हम तीनों बारी बारी यहाँ की ड्यूटी देते हैं। अस्पताल वाले भी सोचते होंगे कि हमारी कोई लाइफ नहीं है। अपनी बात करो, मेरी लाइफ है। बीरबल ने फ़ोन से स्क्रॉल करते हुए सर झटका। अच्छा, जब माहिर के एक्सीडेंट की खबर आई तो तुम क्या कर रहे थे? मैं एक खूबसूरत लड़की के साथ डिनर कर रहा था। उसने मुस्कुरा के पलकें झपकाई तो शबनम भी मुस्कुराई। और तब से इस खूबसूरत लड़की ने तुम्हें एक कॉल नहीं की। बीरबल की मुस्कुराहट गायब हुई। मुंह में कुछ बड़बड़ा के वापस फ़ोन पर झुक गया। जब से माहिर का एक्सीडेंट हुआ है हम सबकी ज़िंदगियाँ रुक गई हैं। चंगेज़ भी फ़ोन पर लगा था। वो खुद से बोलने लगी, ज़रीना खानम को देख लो, सिर्फ 2 दफ़ा ही है क्योंकि उसकी लाइफ है। फिर वो कैफ़ संभाल रही है, मालिक अपना कारोबार संभाल रहा है। सबकी लाइफ है सिवाय हम तीनों के, क्योंकि शायद हमारी ज़िंदगी सिर्फ माहिर के गिर्द घूमती थी। तुम्हारे खामोश होने की कोई टाइमिंग है या मर्ज़ी होती है? बीरबल फ़ोन पर सर चेहरा झुकाई बोला तो शबनम का चेहरा सुर्ख हुआ, लेकिन इससे पहले कि वो कोई जवाब देती भारी जूतों की आवाज़ सुनाई दी। इन तीनों ने सर उठा के उस तरफ देखा। अब्दुल मालिक फ्री सामने से चले आ रहे थे। इनका सूट आज भी बेशिकन था। सफ़ेद बाल जल्द से जमे थे और चेहरा बेतासुर था। शबनम और बीरबल बेख्तियार खड़े हो गए। चंगेज़ नहीं उठा। वो अपनी जगह पर बैठा आंखों की पुतली खिड़ी ने आते देखे गया। माहिर कैसे है? मालिक एक सोफे पर बैठे टांग पर टांग जमा ली। उसकी हालत स्टेबल है, लेकिन सर्जरी के बाद से उसको बहुत तकलीफ हो रही है, इसलिए उसे ज़्यादा वक्त सीडेटेड रखते हैं। बीरबल वापस बैठते धीमी आवाज़ में बताने लगा। चंगेज़ बगौर इन दोनों के चेहरे देख रहा था। ये वही टांग है? मालिक का लहजा खुश था। बीरबल ने सर को हल्की सी झंझोड़ती हुए बंद दरवाजे की तरफ इशारा किया। तुम मुझसे मिल सकते हो। जब वो होश में आएगा तब मिलूंगा। मुझे उसको चीखते चलाते देखना पसंद नहीं है। मालिक दो टोक अंदाज में कहकर बंद दरवाजे को देखने लगा। नजरें दरवाजे पर लिखे नंबर पर थी। 555। माहिर का लकी नंबर 5 है। ये कमरा किसने मुंतखब किया? शबनम ने एक हाथ ऊंचा किया। मालिक ने एक खामोश नजर उस पर डाली और वापस दरवाजे को देखने लगे। चल हमें खामोशी से गुजरे। फिर बीरबल खंकारा, मुझे लगता है माहिर को किसी ने मारने की कोशिश की है। यकीनन इस मुसीबत को भी खुद उसी ने दावत दी होगी। उनका लहजा सर्द बेतासु था, जिस बात से मुकम्मल आ रही। आप इतने दिन से कहाँ थे? चंगेज़ की नज़रें उन पर जमी थी। मालिक ने चेहरा मोड़ कर उसे देखा। और तुम कौन हो? बाश कॉमसर चंगेज़, चीफ इंस्पेक्टर चंगेज़। उसने वॉलेट खोल के अपना बैज दिखाया। गर्दन खुद ब खुद अकड़ गई। मैं ज़रूर बताऊंगा कि मैं इतने दिन से कहाँ था चंगेज़ अफंदी, लेकिन मैं अभी फ्लाट से आया हूँ और मैं थका हुआ हूँ। मालिक फरीद की चुपती नज़रें उस पर जमी थी और लब मकानी अंदाज में हिल रहे थे। पहले मैं ज़ारा के अपार्टमेंट जाऊँगा, वहाँ फ्रेश होऊंगा,
फिर मैं डीजी एमिनेट गनाल मदरलो टर्किश पुलिस सर्विस के साथ शहर से बाहर जंगल में शूटिंग के लिए जाऊंगा। चंगेज़ की कमर सीधी हुई। हम कुछ देर के लिए टैक्टिकल शूटिंग करेंगे और फिर मैं उससे पूछूंगा कि सरयार काबाश कौमसर मेरे भतीजे के एक्सीडेंट की तफ्तीश करने के बजाय अस्पताल में बैठा क्या कर रहा था। मैं अभी आया था। चंगेज़ तेज़ी से उठ खड़ा हुआ, रंगत बदली थी। हम इस कार को ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं। मुझे तुम्हारी प्रोग्रेस रिपोर्ट तुम्हारे बॉस से मिल जाएगी। बाश कौमसर पे टांग पर टांग जमाए बैठे मालिक ने कंधे उचका दिए। उसकी बर्फीली नज़र चंगेज़ के वजूद में पेवस्त हुई थी। बीरबल फरीद के चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट पर कमादू हुई। मैं चुन ज़रूरी काम निपटा के आता हूँ। चंगेज़ ने सर को हम दिया और इन दोनों से निगाहें मिलाए बगैर तेज़ी से लिफ्ट की तरफ बढ़ गया। मालिक पे शबनम खंगारी, वो माहिर का बहुत अच्छा दोस्त है। और क्या मैंने तुमसे पूछा है शबनम? वो आप उसकी तरफ मुतवज्जो। उसने जल्दी से नफ़ी में सर हिलाया और उठ खड़ी। मैं माहिर को देखती हूँ। वो जल्दी से 5-5 का दरवाज़ा खोल के अंदर गायब हो गई। दरवाज़ा बंद होती ही मालिक ने कुछ कहने के लिए लब खोले, लेकिन बीरबल ने हाथ उठा के उसे रखा। 1 मिनट। वो गौर से कुछ सुन रहा था। लम्हे भर बाद अंदर से टुडे की आवाज़ें, फिर शबनम का आउच, और ये हुई हैट्रिक। बीरबल ने मुतमईन सी सांस खारिज की और फिर मालिक की तरफ मुतवज्जो। तुम कुछ कह रहे थे? क्या इसकी टांग ठीक हो जाएगी? वो बगौर बीरबल को देख रहे थे। आंखों की बर्फ वैसी ही थी। ये गुज़श्ता एक्सीडेंट से बदतर था, लेकिन डॉक्टर्स कह रहे हैं कि वो चंद माह में अपने कदमों पर खड़ा हो जाएगा। चंद माह। वह बीरबल को नहीं देख रहे थे। वो चेहरा मोड़े मुखालिफ समत में कमरों की कतार के सामने रखे खाली सोफों को देती। मालिक वो ठीक हो जाएगा, परेशान मत हो। बीरबल बगौर उनका चेहरा देखते हुए नरमी से बोला। उन्होंने बस सर को जम्बस दी। तुम्हारे पास उस लड़की का नंबर है? मालिक ने चौंके से देखा। कौन सी लड़की? वही जिसको माहिर ने तुम्हारे कहने पर छोड़ दिया था, कशमाला। उसकी आंखों में कुछ जताता हुआ था। हाँ है, क्यों? मालिक का चेहरा वैसे था। उसको कॉल करके बता दो कि माहिर का एक्सीडेंट हो गया, शायद वो आना चाहे। अब तुम अपने भाई के लिए हमदर्दी तलब करोगे? बीरबल पर जमी उनकी आंखों में मुलामत उभरी तो इसके माथे पर बल पड़े। क्या तुम उसे कॉल कर सकते हो? नहीं, क्योंकि माहिर ऐसा कभी नहीं चाहेगा कि वो इसे इस हालत में देखे। मैं इसे तुमसे ज़्यादा जानता हूँ भी। या शायद तुम इसे बताना नहीं चाहते। बीरबल की आंखों में झंझलाहट उभरी। और हाँ, माहिर को मालूम है कि तुमने उस लड़की का रेस्टोरेंट पकवाया था। उसे बहुत पहले मालूम हो जाना चाहिए था। उसने कागजात पर खुद दस्तखत किए थे। अब्दुल मालिक फरीद इसी तरह पुरसुकून बैठे रहे। इनके हाथ सोफे के हाथ पर नादीदा पियानो बजा रहे थे। इसके आने से शायद वो जल्द तंदुरुस्त हो जाए। क्या तुम ऐसा नहीं चाहते? आपके बीरबल ने लहजे को बदल के कहा। कोई लड़की किसी मर्द को तंदुरुस्त नहीं कर सकती। बेहतर होगा कि तुम अपनी तवानाई अपने भाई का ख्याल रखने पर सर्व करो। इसी लहजे में कह के मालिक ने अपना मोबाइल निकाला और ऐनक नाक पर लगाते हुए चेहरा स्क्रीन पर झुका दिया। बीरबल बड़बड़ाते हुए रुख मोड़ के बैठ गया। मुमीन मंजिल के ड्राइंग रूम की खिड़की के आगे से आधा पर्दा हटा था और सरमा की धूप अंदर आ रही थी। फ़ज़ा ने बहुत से पत्तों को खुश करके गिरा दिया था, लेकिन बाकी सदाबहार पौधे वैसे ही खड़े थे। फ़ज़ा में धुएं जैसी स्मोक की मिलावट भी शुरू हो चुकी थी। ऐसे में ड्राइंग रूम की खामोशी को बाहर से आती किसी परिंदे की सीटी ची रही थी। गूं गूं, एक गूं छोटा और एक बहुत अबीर। आवाज़ में वफ़ा आया तो सोफे पे बैठे किशमारा ने नज़र उठा के उसे देखा। सामने बड़े सोफे के किनारे पर ज़िया सुल्तान बैठा था। पोलो शर्ट के ऊपर पूरी आस्तीन का स्वेटर पहने और सर झुकाए वो आगे को होकर बैठा। जब से मेरी अम्मी बीमार हुई है, मैं आपकी कैफियत समझ सकता हूँ। अजीब बेबसी है। करूँ तो क्या करूँ? उसने चेहरा उठा के किशमालो को देखा तो आंखों में उदासी थी। उस उदासी को पहचानती थी। इलाज करवा रही हैं? वो फिक्रमंदी से उसे देख रही थी। उसका गुलाबी सफ़ेद चेहरा मेकअप से पाक था। बाल ऊंची पोनी में बंधे थे और पैरों में आम स्लीपर से। सादा शलवार कमीज के ऊपर वो कंधों पर शाल लपेटे हुए थी। सरमा भी ठीक से शुरू नहीं हुआ था और घर के अंदर हीटर की ज़रूरत नहीं पड़ती थी। सब कारों का कशमाला, लेकिन वो तंदुरुस्त नहीं है और मेरा खौफ हर दिन बढ़ता जा रहा है। उसे लगा उसके सामने ज़िया सुल्तान ने उसका अपना वजूद बैठा है। 6 माह पहले का वजूद। डॉक्टर वोहरा की क्लिनिक में बैठी डरी सहमी लड़की। वो ठीक हो जाएगी, मैं दुआ करूँगी। हल्का सा मुस्कुराए हुए और भी मुस्कुरा दिया। फिर गौर से उसे देखा। आप कैसी हैं? खिड़की के बाहर परिंदे की लंबी सी गूं फिर से सुनाई दी। वो करीब ही था, लेकिन पर्दा आधा बराबर होने की वजह से दिखाई नहीं दे रहा था। मैं ठीक हूँ। चंद घंटे ठीक गुजरते हैं, माँ याद से निकल जाती, फिर अचानक याद आता है कि माँ चलेगी और यह हकीकत किसी थोड़े की माँ ने सर पर लगती है। ऐसी तकलीफ होती है कि लगता है कि दिल फट जाएगा। ऐसी घुटन के दिल चाहता है कि ज़ोर ज़ोर से चीखूं और फिर चंद घंटे के लिए वो भूल जाती है कि मैं अपने कामों में मसरूफ़ हो जाती हूँ। यूँ यह साइकिल चलता रहता है। मैं समझ सकता हूँ कि आप किस कैफ़े से गुजर रही हैं। उसे समझ में नहीं आ रहा था कि जैसे वो क्या कहे। वो भीगी आंखों से मुस्कुरा दिया। अक्सर मैं भूल जाती हूँ कि वो अब नहीं है। घर में दाखिल होती हूँ तो पहला ख्याल उनके पास जाके इन्हें सलाम करने का आता है। शाम की चाय में इनका 1 कप ज़्यादा बना देती हूँ। रात को इनकी इंसुलिन निकालने के लिए फ्रिज खोलती हूँ तो याद आता है कि अब किसी दवा की ज़रूरत नहीं है। अब ठीक नहीं है। वो फिक्रमंदी से उसे देख रहा था। मैं जानती हूँ मैं ठीक नहीं हूँ, लेकिन मैं खुद को ठीक कर लूँगी। उसने गहरी सांस लेकर इस बात में सर हिलाया।
کیونکہ میرے پاس اب ایک مقصد ہے۔ پرندوں کا گون زور سے بلند ہوا اور پھر خاموشی چھا گئی۔ زیاد نہ سمجھے سے اسے دیکھ رہا تھا۔ کیسا مقصد؟ میں سامل کو ڈھونڈوں گی جو اتنے عرصے سے میرے پیچھے پڑا ہے۔ پہلے وہ صرف مجھے نقصان پہنچانا چاہتا تھا، پھر اس نے میری ماں پہ بھی جادو کیا، انہیں تکلیف دی۔ حلق میں آنسوؤں کا گولا اٹکنے لگا، لیکن بہت ضبط سے اسے نیچے دھکیل گئی۔ آپ اسے کیسے ڈھونڈیں گی؟ وہ حیران تھا۔ بتایا تو آپ مجھے منع کریں گے، کہیں گے کہ ایسے لوگوں کے پیچھے نہیں جانا چاہیے، ان سے دور رہنے میں بھلائی ہے نا؟ وہ دھیرے سے مسکرایا۔ نہیں، میں آپ کو منع نہیں کروں گا، آپ سمجھدار ہیں، اپنی حفاظت خود کر سکتی ہیں، اور جو بھی کرنا چاہیں گی مجھے اپنے ساتھ کھڑا پائیں گی۔ وہ ٹھوس لہجے میں نرمی سے کہہ رہا تھا۔ وہ گیلی آنکھوں سے مسکرائی۔ کیا تھا اس شخص میں کہ جب وہ قریب ہوتا تھا تو دل خود اس کی طرف کھینچتا تھا؟ تھینک یو زیاد، لیکن مجھے آپ کی حفاظت کی فکر ہے۔ آپ کسی عمل کے ٹھکانے پہ بغیر سیکورٹی کے تنہا نہیں جائیں گی۔ وہ تشویش سے کچھ اور بھی کہہ رہا تھا، لیکن قدموں کی آواز پر خاموش ہو گیا۔ ماہی اندر چلی آ رہی تھی، اسے دیکھ کر مسکرائے، سر کے غم سے سلام کیا۔ وہ بھی مسکرا کے اٹھ کھڑا ہوا۔ زیاد، ماہی، یہ ماہی ہے میری بہن۔ زیاد نے تعجب سے اسے دیکھا۔ آف کورس میں جانتا ہوں، ہم سہیل کی شادی پہ ملے تھے نا؟ مالا اس وقت اپنے ریسٹورانٹ میں اتنی الجھی ہوئی تھی کہ اسے ہم عام لوگ یاد نہیں رہتے تھے۔ ماہی ہلکے پھلکے انداز میں کہتے ہوئے آگے آئی تو وہ دونوں دھیرے سے ہنس دیے۔ پھر زیاد نے میز پر رکھے شاپنگ بیگ کی طرف اشارہ کیا۔ امی نے آپ کے بیبی کا بتایا تھا، سمجھ نہیں آئے گا کیا لے کے جاؤ؟ ایئرپورٹ سے چاکلیٹس اٹھا لی، پھر ایک گلا آمیز نظر کشمالہ پر ڈالی۔ ان کو چاکلیٹ نہیں پسند، سو یہ آپ کی ہیں۔ تھینک یو، مجھے بہت پسند ہے چاکلیٹ۔ ماہی پورے دل سے مسکرا دی۔ چھوٹے بالوں پر ہیئر بینڈ پیچھے کر کے لگائے، لمبا سا سویٹر پہنے ماہی آج حشاش پشاش لگ رہی تھی۔ اس کی ایک بڑی وجہ یہ تھی کہ حور سو رہی تھی۔ نگین آنٹی بتا رہی تھی کہ آپ کی منگنی ہونے جا رہی ہے۔ مالا نے اسے تعجبی نظروں سے گھورا، لیکن وہ ماہی تھی، مزے سے کہتے ہوئے سامنے والے صوفے پہ بیٹھی۔ ضیاء سلطان کے چہرے پہ ایک سایہ سے لہرایا، لیکن پھیکا سا مسکرایا۔ امی بیمار ہیں اور ابو کی خواہش ہے کہ اس نے بات ادھوری چھوڑ دی۔ ڈرائنگ روم میں ایک تناؤ بھری خاموشی چھائی تھی کہ باہر سے آتی واٹر نے ایک دفعہ پھر نے توڑ دیا۔ چلے مبارک ہو، ویسے آپ کی اگلی کتاب کہاں پہنچی؟ مالا کی نگاہیں پڑھ کر اس نے خوشگوار انداز میں موضوع بدل دیا۔ لکھ رہا ہوں۔ وہ جیسے ایک دم بہتر محسوس کرنے لگا۔ میں نے آپ کی پہلی کتاب کتنی دفعہ خریدنے کی کوشش کی، لیکن میرا کارڈ آپ کی ویب سائٹ پر کام نہیں کر رہا تھا۔ میں آپ کو ایک کاپی بھیج دوں گا، مسکرا دیا، لیکن آٹوگراف کے ساتھ۔ اوکے۔ ماہی مسکرا کے مزید کچھ کہتی، لیکن دور کہیں سے ننھی حور کے رونے کی آواز سے اس کے چہرے کی ساری خوشگواری ہوا ہو گئی۔ چنچلا کے اٹھی۔ ماں اتنی تکلیف برداشت کر کے بچے کو دنیا میں لاتی ہے، اوپر سے اس کی شکل باپ پہ چلی جاتی ہے۔ یہ اچھا مزاح ہے؟ مالا ہنس دی، زور سے کھلکھلا کے۔ ہنسنے سے اس کا چہرہ مزید گلابی ہوا۔ وہ مسکرا کے اسے دیکھے گی۔ اصل میں حور کی آنکھیں ماں جیسی ہیں، لیکن نقش آباد کے جیسی، اور ماہی سے یہ ہضم نہیں ہو رہا، حالانکہ اکثر بچے باپ پہ ہی جاتے ہیں۔ وہ جو اسے دیکھ کے مسکرا رہا تھا، اس بات پہ مسکراہٹ پھیکی ہوئی، لیکن میں نہیں گیا۔ کچھ تھا اس کے لہجے میں جو اسے اداس کر دینے والا تھا۔ میرے ابا بہت گورے اور خوبصورت تھے، اور امی سے ان کی شادی زبردستی ہوئی تھی۔ انہیں امی کا رنگ پسند نہیں تھا، میری رنگت بھی امی پر چلی گئی، اسی لیے ان کو۔ اس نے ایک دفعہ پھر بات ادھوری چھوڑ دی۔ زیاد، چھوڑے میرے کمپلیکسز کو۔ وہ زخمی سا مسکرایا۔ آپ اس عمل کو ڈھونڈنے کی بات کر رہی تھی، میں نے اس کو خواب میں دیکھا تھا، اس کا اسکیچ بنایا تو یاد آیا یہ میرے اسکول کا چپڑاسی ہے۔ ایک اسکول کا چپڑاسی آپ کو کیوں نقصان پہنچانا چاہے گا؟ کشمالہ نے جواب نہیں دیا۔ وہ کھڑکی کی طرف دیکھنے لگی۔ گٹرگوں کی آواز اب دھیمی ہو چکی تھی، لیکن مسلسل گفتگو میں خلل ڈال رہی تھی۔ اب وہ کہاں ہے؟ اسی شہر میں ہوگا، کل اسکول جا کے اس کا پتہ معلوم کروں گی، لیکن اب تنہا نہیں جائیں گی اس کے پاس، ایسے لوگ خطرناک ہو سکتے ہیں۔ موہت کو ساتھ لے کر جائے گا، وہ تشویش سے کہہ رہا تھا۔ موہت کو جادو جنات کی باتوں سے چڑ ہے، پہلے مجھے بھی تھی، اور ماہی اپنی بیٹی کو اکیلا نہیں چھوڑ سکتی۔ پھر ایک دم وہ چونک کے اسے دیکھنے لگی۔ آپ چلیں گے میرے ساتھ؟ وہ ایک دم خاموش ہوا تو اسے اپنی جلد بازی کا احساس ہوا۔ سوری، آپ یہاں اپنی لان برانڈ کی کمپین کے لیے آئے ہیں اور تھوک نکلا اپنی منگنی کے لیے، اور ایسے میں آپ کو اپنے کاموں میں الجھا لوں تو اچھا نہیں لگے گا۔ ویسے بھی مجھے ڈر نہیں لگتا، میں کہیں بھی اکیلے جا سکتی ہوں، اور میں آپ کے ساتھ چلوں گا۔ مسکرا کے بولا تو وہ جو تیزی سے وضاحت دے رہی تھی رکی، ایک دم بہت سا بوجھ کندھوں سے اتر گیا۔ اتنا وقت کیسے نکالیں گے؟ آپ کے لیے وقت نکل آئے گا۔ زیاد کی نظریں اس پہ جمی تھی اور آواز میں کرسیاں سی تھی۔ لمحے بھر کے لیے وہ کچھ کہہ نہیں سکی، پھر جیسے وہ سنبھلا۔ ویسے بھی اگر یہ وہی عامل ہے جو میری ماں پر جادو کر رہا ہے تو میں اسے ضرور ڈھونڈنا چاہوں گا۔ اس کی بات نے ماحول پر ایک دم سے بڑھتے تناؤ کو تحلیل کر دی۔ کشمالہ نے گہری سانس لی۔ مجھے یقین ہے کہ یہ وہی ہے، نہ صرف آپ کی امی بلکہ مجھ سے جڑے ہر انسان پہ جادو یہی شخص ملوث ہے۔ میں کسٹ ہوں زیاد، اور جب کوئی انسان ایک دفعہ کسٹ ہو جائے تو اس کے قریب آنے والے ہر انسان کو وہ جادو چھونے لگتا ہے۔ اسی لیے آپ نے شادی سے انکار کیا تھا، آپ نہیں چاہتی تھی کہ آپ کے وجود سے لپٹا جادو مجھے چھوئے۔ زخمی سا مسکرا اس نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ میرے قریب جو بھی آئے گا یہ جادو اس کو اپنی لپیٹ میں لے لے گا۔ مجھے نہیں معلوم ایسا کیوں ہے، لیکن یہ میرا دل کہتا ہے۔ میں اس جادو کا مرکز ہوں، وہ عامل صرف مجھے نقصان پہنچانا چاہتا ہے، میں اپنی وجہ سے مزید کسی کو ہرٹ نہیں ہونے دینا چاہتی۔ کاش آپ مجھے یہ پہلے بتا دیتی۔ جو لوگ آپ سے محبت کرتے ہیں وہ آپ کو آپ کی ہر قرض کے ساتھ قبول کرتے ہیں۔ کشمالہ، وہ دھیرے سے بولا۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ کہتی اس نے تیزی سے بات بدلی۔
बहरहाल वो सब माजी में है, अब आगे बढ़ने का वक्त है और इस अमल को रोकने का। वो घड़ी देखते हुए कह रहा था, आपको जब मेरी ज़रूरत होगी मैं एक काल के फासले पर हूँगा। वो मताना से कहते हुए उठ खड़ा, वो भी साथ खड़ी हुई। थैंक यू ज़ियाद, आपका कहना ही काफ़ी था। वो दोनों आमने सामने खड़े थे। ज़ियाद का फ़ोन थरथराने लगा। ऑफिस से कार आ रही है, मैं चलता हूँ। टक टक, अब घुटनों के साथ शीशा भी बज जाएगा। यहाँ कुछ है, वो चौंका। माला तेजी से खिड़की तक आई, पर्दा खींच के एक तरफ किया, फिर मताशी नज़र से लान को देखा दाएं बाएं, और तभी उसकी निगाह खिड़की के नीचे से भी पड़ी। वहाँ मंडेर पे एक फाख्ता नढाल पड़ी अपनी चोंच से शीशे को मुसलसल बजा रही थी। उसने जल्दी से शीशे का पट स्लाइड किया तो एकदम ठंडी हवा अंदर आई। वो नीचे झुकी और दोनों हाथों में फाख्ता को उठा के ऊंचा किया। उसका एक पैर जख्मी था और उस पर खून जमा था। मेरे अल्लाह, उसने जल्दी से स्लाइडिंग डोर बंद की और मुड़ी तो देखा कि वो फिक्रमंदी से उसे देख रहा था। क्या ये जख्मी है? ये इतनी देर से हमें बुला रही थी और हम समझ ही नहीं सके। वो सोफे पे बैठ के और उसे गोद में डाल लिया, फिर उसका पर एहतियात से ऊंचा करके देखा। वहाँ कट सा लगा हुआ था जिस पर खून जमा था। उसकी नज़र फाख्ता के पंजों तक गई। इनमें एक टहनी फंसी थी। अपने घोंसे के लिए टहनी लेकर जा रही थी। ये एक माँ है और इसके बच्चे इसका इंतजार कर रहे होंगे। वो सर झुकाई इसके पर का मुआयना करते हुए कह रही थी। जियाद सुल्तान उदास मुस्कुराहट के साथ सोफे पर बैठी लड़की को देखे गए जिसकी सारी तवज्जो जख्मी परिंदे की तरफ थी। इसका फ़ोन फिर से थरथराने लगा। मैं चलता हूँ, मुझे इसकी हैरियत की खबर दीजिएगा। उसने सर उठाए बगैर गर्दन हिला दी। वह बख्ती को आवाज़ देकर मोहित का फर्स्ट एड बॉक्स मंगा रही थी। उसका ध्यान बढ़ चुका था। गोद में रखी फाख्ता दर्द से हल्का हल्का चला रही थी। ज़ियाद मज़ीद कुछ कहे बिना निकल गया। लाउंज में हूर का फीडर हाथ में लिए फार्मूला मिक्स करती माही ने खामोश नज़र से इसे जाते देखा और फिर अपने मोबाइल को कम वक्त किसी की शान में बड़बड़ा के उसने फीडर बच्ची के मुंह में डाल दिया। कमरा नंबर 5-5 के सामने रखे सोफे रात के इस पहर खाली थे। शबनम ने आने का कहा था लेकिन अभी तक पहुंची नहीं थी। बीरबल कुछ देर उसका इंतजार करता रहा, फिर दरवाज़ा खोल के कमरे के अंदर चला गया। कमरे में नाइट बल्ब चला था। अंदर दूसरा कदम रखती उसका पैर तार से उलझा और उसे जोर का ढूंढने लगा। बदिक्कत दुआ का सहारा लेकर वो गिरते गिरते बचा। ज़ेरे लब अस्पताल वालों के लिए चंद कलामात कहकर उसने आहिस्ता से दरवाज़ा बंद किया और फिर इस पुरतेश कमरे को देखा जिसमें उसका भाई गुज़िश्ता चंद रोज़ से मुक़ीम था। कमरे के दो हिस्से थे। आगाज़ में एक बड़ा सा सिटिंग एरिया बना था जिसमें चंद सोफ़े रखे थे। वस्त में रखी मेज़ गुलदस्तों से भरी थी। इनके पीछे आधी दीवार बनी थी और आधी जगह खाली थी। खाली हिस्से से कमरे का दूसरा हिस्सा दिखाई देता था जहाँ मरीज़ का बेड रखा था। आधी दीवार के बाइस बेड यहाँ से आधा दिखाई देता था। बीरबल छोटे छोटे कदमों से चलता आ गया, यहाँ तक कि वो बेड की पायंती के साथ आ रुका। इस हिस्से में एक तरफ बेड रखा था। सामने एक साफ दीवार थी जिस पर ऊंचा टीवी नस्ब था। टीवी के ऐन नीचे स्टडी टेबल और चेयर रखी थी। बेड के दाएं तरफ एक दीवार की फ्रेंच खिड़की थी जिसके पार दूर तक फैला इस्तांबुल दिखाई देता था। खिड़की के मुकम्मल अर्ज जितना एक तूल कोच इसके साथ लगा था। कोनों में जर्द कॉर्नर लैंप्स चल रहे थे और सारे कमरे में ताज़ा फूलों की खुशबू आ रही थी। बेड पे माहिर ऐसे लेटा था कि गर्दन पर कॉलर चढ़ा था और चेहरे पर लगे नील और कटवासियाँ दिखाई देते थे। सबसे नुमाया कट दाएं गाल के वस्त से कान तक जाता था। उसकी एक टांग पट्टियों और प्लस्तर में जकड़ी थी और उसको स्पोर्ट देकर एक खास जाविये पर कदरे उठाया गया था। होंठ खुश्क और आंखें बंद थी। हाथों में मुख्तलिफ तारे और नालियाँ लगी थी। किसी मशीन से मुसलसल पिप पिप की आवाज़ भी आ रही थी। माहिर वो सिटिंग एरिया से कुर्सी उठा ले और उसके सरहाने के करीब रख के बैठा। माहिर की आंखें बंद रही। बीरबल की नज़र उसकी ड्रिप तक गई। पेन किलर दी जा चुकी थी। यकीनन वो नींद में था। माहिर वो फिर से खंकारा, जवाब न दार। खिड़की से बाहर नजर आता इस्तांबुल भी खामोश है। स्वयं मशीन की बीप बीप की हर तरफ से खामोशी थी। एक बात कहूँ, माहिर को जख्मी से मुस्कुराया, तुमसे जेलस होने के लिए मेरे पास बहुत सी वजूहात थी। उसकी आवाज़ बहुत हल्की थी जैसे किसी समुद्र की तह से आ रही। तुम हमेशा मुझसे बेहतर थे और मैं सबकी सेकंड चॉइस होता था। वो उदासी से मुस्कुरा कर कहते हुए अपने हाथों को देख रहा था। मैं कभी भी माहिर फरीद के सामने कुछ नहीं था। किसी के ग्रेड ज़्यादा अच्छे हैं माहिर के। कौन अब्बा की तरह बिजनेस कर सकता है? माहिर। कौन लोगों से ताल्लुकात बनाने में कामयाब होगा? ज़ाहिर है माहिर। खिड़की के शीशे पर सर झुकाए बैठे घुंघराले बालों वाले नौजवान का अक्स दिखाई दे रहा था। लड़की किसकी तरफ माइल होती है? माहिर की तरफ। किसने अब्बा और माली की जहानत ली है? माहिर ने। बहुत से लोग आज भी ये समझते हैं कि कासिम फरीद का एक ही बेटा है और मुझे वो माली का बेटा समझते हैं। वो हल्का सा हंसा। और इसीलिए माली को मैं शदीद नापसंद हूँ क्योंकि मेरी शक्ल इससे मिलती है और कुछ आदतें भी। मैं भी इसकी तरह लैक्टोज इंटॉलरेंट हूँ। वो ज़्यादा फ़ख्र करता है कि अगर लोग माहिर को उसका बेटा कहते हैं, लेकिन बेचारा मालिक। और फिर से हंसा। उसकी हंसी फ़ज़ा में गूंजी और फिर मासूम हो गई, यहाँ तक कि पीछे से फिर उदासी रह गई। तुम लोग कासिम फरीद का वाहिद बेटा इसलिए समझते हैं क्योंकि वो सिर्फ तुम्हें जानते हैं। बीरबल को कोई नहीं जानता। बीरबल की किसी के सामने कोई हैसियत नहीं है। कहा ना, मेरे पास तुमसे जेलस होने की बहुत सी वजूहात थी, लेकिन उसने चेहरा उठाया। इसकी आंखें गीली थी। लेकिन मैं कभी तुमसे जेलस नहीं हो सका। बाहर का वजूद आंखें बंद किए बेहिस्सो हरकत लेटा था। मैंने कोशिश करके भी देख ली। उसने पलकें चिपकाई तो चंद गर्म आंसू चेहरे पर जा गिरे। जब लोग हम दोनों भाइयों का मुवाजना करते थे, मैंने चाहा कि मैं इस मुवाजने का इल्ज़ाम तुम्हें दूं, लेकिन मैं नहीं दे सका। अब्बा को दिया, हमेशा दिया।
انہوں نے ہمیشہ ہمیں فرق کیا تھا۔ اس نے ہتھیلی کی پوچھ سے آنکھیں رگڑی۔ تم نہیں مانتے ہو، نہیں مانو گے کیونکہ تم اچھے بیٹے ہو، لیکن انہوں نے ایسا کیا تھا۔ انہوں نے میرے اوپر جلد ہار مان لی۔ کیا میں کام نہ سیکھتا اگر وہ مجھ پر زیادہ محنت کرتے، اگر وہ مجھے زیادہ وقت دیتے؟ ابا نے میرے اوپر وہی طریقہ اپلائی کرنا چاہا جو وہ تم پر کرتے تھے۔ ہر بچہ ماہر نہیں ہوتا، جو ایک دفعہ کی سنی ہوئی بات کو سیکھ لے۔ ہر بچہ مختلف ہوتا ہے۔ مشین کی بیپ بیپ کی آواز مسلسل جاری تھی۔ لیکن میں کبھی بھی تمہیں الزام نہیں دے سکا، جب تم ماں کے خلاف ہو گے تب بھی نہیں۔ جب مجھے اپنی ماں بہت عزیز تھی ماہر۔ اس کے گرتے آنسوؤں میں تیزی آ گئی۔ میری ماں سے غلطی ہوئی تھی، بس میں نے انہیں بہت شروع میں معاف کر دیا تھا۔ اس کا الزام بھی میں شمس کو دیتا ہوں۔ ماں، یا تمہیں میں کبھی غلط نہیں سمجھ سکا۔ یہ بیربل کی مجبوری ہے۔ اس نے سر اٹھا کے سیاہ شیشے میں اپنا عکس دیکھا اور دونوں ہتھیلیوں سے چہرہ رگڑا۔ میں تمہیں پیسہ بنانے کی مشین نہیں سمجھتا، مجھے تم سے پیسے بھی نہیں چاہیے ہوتے ہیں۔ شاید تم مجھے اسپائل کرنا چھوڑ دو تو میں اپنے پیروں پر کھڑا ہو سکوں۔ تم بھی مجھے اسپائل کرتے ہو ماہر۔ ابا کی شرط تھی کہ میں کسی کی مدد کے بغیر اپنا کاروبار سیٹ کروں گا، لیکن وہ تلخی سے دھیرے سے ہنسا۔ میری بیکری ایک فلاپ بیکری ہے، لیکن جب کوئی بڑا آرڈر اچانک سے آتا ہے میں سمجھ جاتا ہوں کہ یہ تمہارا کوئی کارپوریٹ سیکٹر کا دوست ہے جس سے تم نے میری بیکری کی سفارش کی ہے۔ مجھے سب سمجھ میں آتا ہے ماہر، میں بس کہتا نہیں ہوں، اور جو میں کہتا ہوں وہ دل سے نہیں کہتا۔ وہ ماہر کی بند آنکھوں کو دیکھ کر کہہ رہا تھا، ہلکی بڑی شیونی، زخم کے نشان، اس کے سانس لینے کی ہلکی ہلکی آواز۔ میں وہ سب اس لیے کہتا ہوں کیونکہ مجھے تم پہ غصہ آتا ہے جب تم حلال کو زندہ ڈھونڈنے کی بات کرتے ہو۔ وہ نہیں ہے ماہر، وہ نہیں ملے گی۔ مجھے تب بھی غصہ آتا ہے جب تم کشمالہ اور اس کے مسئلوں کے پیچھے بھاگتے ہو، کیونکہ میں مالک کی طرح خود غرض ہوں۔ آنسو پھر سے آنکھوں میں جمع ہونے لگے۔ ہم دونوں تمہیں صرف اپنے لیے چاہتے ہیں، جیسے مالک چاہتے ہیں کہ تم لندن چلے جاؤ، ویسے ہی میں چاہتا ہوں کہ تم ہمیشہ استنبول رہو میرے ساتھ۔ اس نے پھر سے سر جھکا لیا۔ آنسو اب زاروں قطار گر رہے تھے۔ ابا، اماں، حلال، میری ساری فیملی ختم ہو چکی ہے، اوپر سے تمہارا ایکسیڈنٹ۔ میں 3 دن سے نہیں سو سکا، یہ سوچ کے اگر تمہیں کچھ ہو جاتا تو میں کیا کرتا۔ اس کی آواز میں بے یقینی تھی، خوف تھا۔ اگر تمہیں کچھ ہو جاتا تو میں کیا کرتا ماہر؟ کیا کرتے؟ ساری جائیداد اپنے نام کروا لیتے اور کیا کرتے؟ بند آنکھوں سے بڑبڑایا۔ بیربل فرید نے کرن کھا کے گردن سیدھی کی، ہلکی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئیں۔ تم مجھے سن سکتے ہو، کوما میں نہیں ہوں، زندہ ہوں، سونے کی کوشش کر رہا تھا اور تم بولے جا رہے تھے، بولے جا رہے ہو، وہ بند آنکھوں سے برہمی سے کہہ رہا تھا۔ بیربل کا منہ کھل گیا۔ چند لمحے لگے اسے سمجھنے میں، پھر اس نے جلدی سے چہرہ صاف کیا۔ میں یہ سب ایسے ہی۔ نرس کو بلاؤ، مجھے کچھ چاہیے، پین کلر، نیند کی دوا۔ اس کی اکتاہٹ بڑی آواز میں کرا در آئی تھی۔ بیربل کے ابرو خفگی سے گٹے، پیر پٹک کے اٹھا۔ زہر کے بارے میں کیا خیال ہے؟ تھوڑا سا لا دوں؟ ماہر نے آنکھیں کھولی۔ ان میں سارے زمانے کی بیزاری تھی۔ بدقت اس نے آئی وی لائن لگا کر ایک ہاتھ اٹھایا۔ بیربل اس کے ہاتھ کو دیکھنے لگا۔ ماہر نے گشتِ شہادت بلند کی، اشارہ دروازے کی طرف تھا۔ بیربل ہوں ہاں میں سر جھٹکتا پلٹ گیا اور دروازے تک آیا۔ احتیاط سے تار عبور کی، لیکن دروازہ نہیں کھولا۔ پہلے آنکھیں صاف کی، پھر کھنکار کے اپنی آواز درست کی۔ اس کے بعد چہرے پر نارمل مسکراتا ہوا تاثر لایا اور دروازہ کھولا۔ باہر کان لگائی کھڑی شبنم پہ اختیار گرتے گرتے بچی، تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ اس کا چہرہ ایک دم سرخ ہوا۔ شبنم نے بدقت دیوار کا سہارا لیا، پھر اینک کے پیچھے اسے ناراضگی سے گھورا۔ میں 3 دن سے نہیں سویا، منہ پکڑ کے بیربل کی آواز نکالی۔ اس لمبے کوچ پہ لگاتار 6 گھنٹے کون سوتا رہا ہے ہاں؟ تم سب ایک جیسے ہو، میں کسی سے بات نہیں کروں گا۔ وہ خفا خفا سے بڑبڑاتا ہوا کاریڈور میں آگے بڑھ گیا۔